नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। तेलंगाना में अवाम को मुफ्त तिब्बी मुआयने की सहूलत। जिले हेडक्वार्टर्स के सरकारी दवाखाने में सहूलत फराहम करने का वजीर सेहत लक्ष्मण रेड्डी का ऐलान। हुकूमत और आरटीसी मुलाजमीन तंजीमों के दरमियान बातचीत जारी। आरटीसी कर्ज एक ही वक्त अदा करें, अबूरी राहत नहीं, फिटमेंट का ऐलान करें, मुलाजमीन तंजीमों का मुतालबा। शहर में ईद उल फित्र की तैयारियां उरूज पर। बाजारों में जबरदस्त गहमा गहमी, अवाम खरीदारी में मसरूफ। रानीगंज में एशियन पेंट्स के गोदाम में आतिशज़दगी, 3 करोड़ रुपए से जायद के नुकसान का अंदाजा। और मलारदेव पल्ली में 4 सारिक गिरफ्तार, मसरूखा रकम और गाड़ी बरामद। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। तेलंगाना अवाम को मुफ्त तिब्बी मुआयनों के लिए तेलंगाना डायग्नोस्टिक सेंटर का इफ्तिताह अंजाम दिया गया। रियासती वजीर KTR, वजीर सेहत लक्ष्मण रेड्डी ने IPM कैंप्स नारायणगोड़े में सेंटर का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर KTR ने कहा कि तेलंगाना हुकूमत तिब्बी खिदमात को बेहतर बनाने के लिए मुमकिना इक़दाम कर रही है। रियासत भर में 46 डायलिसिस सेंटर्स और शहरी इलाकों में बस्ती दवाखाने खोले जा रहे हैं। इस मौके पर वजीर सेहत लक्ष्मण रेड्डी ने कहा कि अवाम को मुफ्त तिब्बी मुआयने की सहूलत भी फराहम की जा रही है, जो तेलंगाना तारीख में एक अहम संग मील है। हुकूमत ने इस डायग्नोस्टिक सेंटर में अवाम के लिए 53 मुख्तलिफ अक़साम के मुआयना करने की सहूलत दस्तियाब रखी है। उन्होंने बताया कि तमाम जिले हेडक्वार्टर के सरकारी दवाखानों में मुफ्त तिब्बी मुआयनों की सहूलत फराहम की जाएगी। इससे पहले वहां लगाई गई तस्वीरी नुमाइश का भी उन्होंने मुशाहिदा किया। आरटीसी मुलाजमीन की हड़ताल के सिलसिले में हुकूमत और मुलाजमीन की तंजीमों के दरमियान बातचीत का सिलसिला जारी है। हफ्ते के दिन भी वज़रा के ग्रुप ने आरटीसी मुलाजमीन तंजीमों के साथ बातचीत की। बातचीत के दौरान मुलाजमीन तंजीमों ने कहा कि आरटीसी पर जितना भी कर्ज है हुकूमत एक ही वक्त में माफ़ करे और हुकूमत को सब्सिडी की रकम हर माह अदा करनी चाहिए। मोटर व्हीकल टैक्स को बर्खास्त किया जाए। आरटीसी के इस्तेमाल होने वाले डीजल पर टैक्स की बर्खास्तगी का मुतालबा किया गया। मुलाजमीन के नुमाइंदों ने कहा कि उन्हें अबूरी राहत नहीं बल्कि फिटमेंट कितना दिया जाएगा उसका ऐलान किया जाए। इसके बाद वज़रा के ग्रुप ने वज़ीर आला से मुलाकात की। इस सिलसिले में अभी कोई वाज़ेह मौक़िफ़ सामने नहीं आया है। वाज़ेह है कि 11 जून से आरटीसी मुलाजमीन ने हड़ताल का ऐलान किया है। रियासती वजीर T श्रीनिवास यादव ने कहा कि GHMC हदूद में 150 विजय डेयरी के आउटलेट कायम किए जाएंगे। सेक्रेटेरिएट में रियासती वजीर ने सब्सिडी पर फराहम करदा गाड़ियां माहीगीरों के हवाले की। इसके बाद मीडिया से बात करते हुए उन्होंने समकियात शोबे की जामे तरक्की के लिए मनसूबाबंदी करने का भी इशारा दिया। तमाम सरकारी दफातर में विजय डेयरी प्रोडक्ट के इस्तेमाल को यकीनी बनाया जाएगा। रियासती वजीर ने बताया कि 800 करोड़ रुपए की लागत से 50% सब्सिडी के जरिए 2,17,000 अफराद में भैंसें तकसीम की जाएंगी। फी लीटर दूध पर 4 रुपए तरगीबी रकम के लिए 50 करोड़ रुपए जारी किए जाएंगे। वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने साबिक़ रुकन पार्लियामेंट डॉक्टर M जगन्नाथम को दिल्ली में रियासती हुकूमत के खुसूसी नुमाइंदे के तौर पर मुक़र्रर किया है। इस सिलसिले में चीफ सेक्रेटरी SK जोशी ने अहकाम जारी किए। अहकाम के मुताबिक ये ओहदा कास्ट दर्जे का है और 1 साल के लिए दिया गया है।
कांग्रेस रुकन असम्बली जीवन रेड्डी ने कहा कि हुकूमत तालीमी निज़ाम को कमज़ोर कर रही है। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि खानगी तालीमी इदारों में 25% नशिस्तें गरीब आवाम को फराहम करनी चाहिए, लेकिन उस पर अमल नहीं हो रहा। सरकारी स्कूल्स में अंग्रेज़ी तालीम फराहम करने के लिए हुकूमत को आगे आना चाहिए। हुकूमत ने केजी ता पीजी मुफ्त तालीम की फराहमी का वादा किया था, लेकिन रियासत के 20 ता 25% बच्चे ही अकामती स्कूल्स में तालीम हासिल कर रहे हैं, जबकि ज़्यादा बच्चे खानगी स्कूल में तालीम हासिल कर रहे हैं। साबिक रुकन राज्यसभा वी हनुमंतराव ने कहा कि मोदी अपने लिए हमदर्दी हासिल करने की खातिर अपने कत्ल की साजिश का प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए हनुमंतराव ने कहा कि गुज़िश्ता 4 साल से मन की बात कहने वाले मोदी को यह एहसास हो चुका है कि उनका सियासी ग्राफ गिरता जा रहा है, इसलिए अब वो सीनियर कायदीन से मुलाकात कर रहे हैं। हनुमंतराव ने कहा कि नरेंद्र मोदी के कत्ल की जो बात कही जा रही है उसकी तहकीकात होनी चाहिए। केसीआर को तनकीद का निशाना बनाते हुए हनुमंतराव ने कहा कि एक वक्त के इफ्तार की दावत देने के बजाय अवाम को हर वक्त खुशहाल रखने के लिए काम करना चाहिए। हाफिज बाबानगर बी ब्लॉक में मुकामी मजलिस की तरफ से दावत इफ्तार का अहतमाम किया गया। कायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। मुकामी अवाम और मजलिसी कॉरपोरेटर्स ने इस दावत इफ्तार में शिरकत की। दलितों की मुख्तलिफ तंजीमों के नुमाइंदों ने दारुस्सलाम में सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी से मुलाकात की और उन्हें 10 जून से वरंगल में होने वाली दलित गरिजन सिम्हा गरजना में शिरकत की दावत दी। वाज़ेह है कि SC/ST एक्ट में तरमीम या उसकी मनसूखी की कोशिशों के खिलाफ दलित मुल्क भर में एहतजाज कर रहे हैं। इस ज़मन में वरंगल में एहतजाजी जलसा रखा गया, जिसमें मुल्क भर से कौमी लीडर शिरकत कर रहे हैं। चंदनगुट्टा हैदराबाद से लेकर ब्रिज तक सड़क के किनारे ठहरने वाले रेती, ईंट और दीगर तामीराती सामान के ड्राइवर्स ने दारुस्सलाम में सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी से मुलाकात की और उन्हें बताया कि ट्रैफिक पुलिस उन्हें गाड़ियां ठहराने नहीं दे रही है, जिससे उन्हें मुश्किलात पेश आ रही हैं। बैरिस्टर ओवैसी ने मुतालिका ट्रैफिक हुफाम से बात करते हुए उनके मसले की यकसुई का तयक़ुन दिया। मुतालिका रुकन बलदिया अब्दुल वहाब भी इस मौके पर मौजूद थे। कांग्रेस पार्टी के तर्जुमान डी श्रवण ने कहा कि पंचायत एक्ट में काफ़ी नक़ाइस पाए जाते हैं। मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि नए पंचायत में BC के साथ नाइंसाफ़ी हो रही है। उन्होंने कहा कि 15 दिन के अंदर BC की मरदमशुमारी किस तरह की जा सकती है। 2011 की मरदमशुमारी के मुताबिक पसमानदा तबक़ात के साथ इंसाफ होना चाहिए। उन्होंने हुकूमत से BC तबक़ात की ज़ुमराबंदी का मुतालबा किया। श्रवण ने कहा कि घर घर जाकर BC तबक़े की मरदमशुमारी की जाए। श्रवण ने इस सिलसिले में वज़ीर आला को मकतूब भी रवाना किया है। जनूबी शहर के अहम तिजारती मराकज़ चारमीनार, पत्थरगट्टी, लाड़ बाजार, मदीना बिल्डिंग, पटेल मार्केट और गुलजार हाउस के इलाकों में रमज़ान की खरीदी उरूज पर पहुंच चुकी है। पड़ोसी अजला से भी खरीदारी के लिए अवाम की बड़ी तादाद मज़कूरा मराकज़ पर देखी जा रही है। मलबूसात, जूते, चप्पल और दूसरी अशिया की खरीदारी में गैर मामूली इजाफा हुआ है। पुलिस की तरफ से अवाम को एलानात के जरिए चौकन्ना किया जा रहा है। जेब कतरों की तस्वीर भी लगाई गई हैं। अवाम को मुहतात रहने का मशवरा दिया गया है। खानगी टूर ऑपरेटर्स और ट्रैवल एजेंट्स की जानिब से सफ़र मुक़द्दस के लिए कोशां भोले भाले मुसलमानों को ठग लेने के वाक़यात में मुसलसल इजाफा होता जा रहा है। ईमानी जज्बात के लुटेरे एहराम बनवा कर और एयरपोर्ट बुलवा कर गायब हो जाते हैं। पुलिस के साथ साथ अवाम को भी बाशऊर होने की सख्त ज़रूरत है। चंद हज़ार रुपए बचाने के लिए धोखेबाजों के फरेब में न आएं। अर्ज़े मुक़द्दस का सफ़र, हज्जे बैतुल्ला, उम्रा, बारगाह नबवी में हाज़री, ज़ियारत मदीना, मुक़ामात मुक़द्दसा की ज़ियारत, ये हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है। यानी ज़िंदगी के तमाम ज़िम्मेदारियों की अदायगी के बाद और ज़िंदगी के इख्तिताम से क़ब्ल किसी भी मुसलमान की ख्वाहिश हज या फिर कम से कम उम्रा की होती है।
اور اسی مقدس فریضے کی ادائیگی کے لیے وہ اپنی خون پسینے کی کمائی بچا بچا کر رکھتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ خالص اور حلال آمدنی سے اسلام کے اس اہم رکن کو ادا کرے، لیکن ہمیشہ کی طرح روپیہ بچانے کی چکر میں یا پھر کم سرمایہ کاری پر کئی گنا زیادہ کی لالچ میں شہریان حیدرآباد مسلسل نقصان اٹھا رہے ہیں۔ نہ صرف حیدرآباد بلکہ اضلاع و پڑوسی ریاستوں کے بھی مسلمان سفر مقدس کے لیے چند ہزار روپیے بچانے کی خاطر دھوکے باز اور حرام کمانے و کھانے والے ٹور آپریٹرز کا آسان نشانہ بن رہے ہیں، یا پھر چند ہزار روپے لگا کر لاکھ کمانے کی آس میں اپنی محنت کی پونجی برباد کر رہے ہیں۔ گزشتہ کچھ سالوں سے حج و عمرے کے نام پر معصوم مسلمانوں کو مسلسل لوٹا جا رہا ہے۔ سینکڑوں ایجنٹس اور ٹور آپریٹرز و ٹریولز کے مالکین کروڑوں روپے ہڑپ کر چکے ہیں، لیکن اس کے باوجود معصوم مسلمان چند ہزار روپیے بچانے کی خاطر دھوکے بازوں کا آسان شکار بن رہے ہیں۔ چند روز قبل دھوکے بازوں کے ایک بڑے نیٹ ورک نے عمرہ زیارت مقامات مقدسہ کے نام پر کروڑوں روپوں کا غبن کیا ہے اور دفتر بند کر کے فرار ہو چکے ہیں۔ صرف حیدرآباد کے 500 سے زائد معصوم مسلمانوں نے کم خرچ میں عمرے کے نام پر کروڑوں روپے دھوکے باز ٹریول ایجنٹ کے حوالے کیے۔ درجنوں مسلمان احرام پہن کر ایئرپورٹ تک پہنچ گئے، لیکن تاریخ پہ تاریخ اور کئی تاریخ دینے والا ٹور آپریٹر احرام باندھنے والے عازمین کو دھوکہ دے کر اپنے دفتر کو مقفل کر کے فرار ہو گیا۔ بالسٹی کھیت کے کاروان سید الساجدین نامی ٹریول ایجنٹس کے علاوہ ایسے کئی ٹور آپریٹرز اور ٹریولز ہیں جو اس معاملے میں انتہائی بدنام ہیں۔ ان میں تو بعض ایسے بھی ہیں جو کئی مرتبہ جیل بھی جا چکے ہیں، لیکن محض حقیر سی کچھ رقم کے لیے وہ عازمین کے جذبات کو ملیا میٹ کر رہے ہیں اور ہمارے معصوم شہریوں کو پریشانیوں سے دوچار کر رہے ہیں۔ حالانکہ فرمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ مومن ایک سوراخ سے دوسری مرتبہ نہیں ڈسا جاتا، لیکن کم خرچ میں سفر مقدس اور چند ہزار لگا کر لاکھ کمانے کی آس و لالچ نے ہزاروں افراد کے خون پسینے و محنت کی کمائی کے کروڑوں روپے کو برباد کیا ہے۔ قانون کی پیچیدگیوں کو استعمال کرتے ہوئے اور ماہر وکلا کو منہ مانگی رقم بطور فیس ادا کرتے ہوئے یہ لوگ دھوکہ دے رہے ہیں اور ضمانت پر جلد رہا بھی ہو جاتے ہیں، اور پھر نئے سرے سے مسلمانوں کو سفر مقدس کے نام پر نئے نئے منصوبے بنا کر ٹھگ لیا کرتے ہیں۔ محکمہ پولیس اس معاملے میں اگر سختی سے کام لے، دھوکے بازوں کو شارٹ لسٹ کر کے بلیک لسٹ کرے اور جیب کتروں و چوروں کی طرح ایسے دھوکے باز ٹور آپریٹرز کی تصاویر برسرعام کریں تو عوام یا کسی حد تک شعور بیدار ہو سکتا ہے، اور عوام بھی اس حقیقت کو مان لیں کہ نہ تو چند ہزار روپے لگا کر لاکھ کمائے جا سکتے ہیں اور نہ ہی کوئی کم خرچ میں اپنا سفر مقدس مکمل کر سکتا ہے۔ ناچارم پولیس اسٹیشن کے حدود میں پانی ملا کر ڈیزل فروخت کرنے کا انکشاف ہوا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ایس آر پیٹرول پمپ پر ڈیزل ڈلانے پر 4 گاڑیوں اور 2 آٹوز کے انجن کو نقصان پہنچا۔ پتہ چلا ہے کہ کئی گاہکوں نے شکایت کی کہ پیٹرول پمپ سے پانی ملا ہوا ڈیزل فروخت کیا جا رہا تھا۔ جن گاڑیوں کے انجنز خراب ہوئے ہیں انہیں مرمت پر ہزاروں روپے کا خرچ آ رہا ہے۔ متعلقہ محکمے سے شکایت کرنے کے باوجود بھی کوئی کارروائی نہیں کی گئی۔ نقصان پہنچنے کے باوجود بھی حکام خاموش ہیں۔ سکندرآباد کے رانی گنج علاقے میں ایشین پینٹ کے گودام میں آتی زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ بتایا گیا کہ اس گودام میں پینٹس کے علاوہ کیمیکلز بھی رکھے گئے تھے۔ ابتدا میں 3 فائر انجنز نے آگ بجھانے کی کوشش کی، بعد میں مزید فائر انجنز کو طلب کیا گیا۔ کیمیکل کے ڈبوں میں دھماکے کی وجہ سے آس پاس کے علاقوں میں خوف و دہشت دیکھی گئی۔ معلوم ہوا کہ یہ گودام ایک پتلی گلی میں واقع تھا، جس کی وجہ سے عوام اور بھی خوفزدہ ہو گئے۔ کافی مشقت کے بعد آگ پر قابو پایا گیا۔ اس واقعے میں 3 کروڑ روپے کے مالی نقصان کا اندازہ لگایا جا رہا ہے۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق شارٹ سرکٹ کی وجہ سے آگ لگنے کا یہ واقعہ پیش آیا۔ پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں نے بھی مقام واقعے کا معائنہ کیا ہے۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔
حبیب نگر پولیس کے حدود کے علاقے درگاہ شاہ خاموش کے پاس ایک شخص پر چاقو سے حملہ کر کے شدید زخمی کر دیا گیا۔ یہ واقعہ جمعے اور ہفتے کی درمیانی شب پیش آیا، جس میں معمولی سی بات پر ابراہیم اور ایوب کے درمیان بحث و تکرار ہو گئی اور ایوب نے طیش میں آ کر ابراہیم پر چاقو سے حملہ کر دیا۔ ایک طرف ماہ رمضان المبارک میں تاخیراتوں کا سلسلہ شروع ہوا ہے تو دوسری طرف مسلمان عبادات اور صوم و صلات کے ذریعے رضا الہی حاصل کرنے کے بجائے لڑائی جھگڑوں میں مشغول ہو گئے ہیں۔ حبیب نگر پولیس نے کیس درج کرتے ہوئے ایوب کو گرفتار کیا ہے۔ ابراہیم کو علاج کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا گیا ہے۔ ماں اولاد کو ہر دکھ سے بچانا چاہتی ہے اور اپنی حیثیت کے مطابق خوشیاں دینا چاہتی ہیں، لیکن ایک ایسی ماں کی تصویر سامنے آئی ہے جس نے پہلے تو کمپاؤنڈ میں اپنا وقت گزارا اور پھر باہر آ کر بچوں کو تشدد کا نشانہ بنایا۔ مقامی عوام نے ظالم ماں کے رویے پر حیرت کا اظہار کیا ہے۔ نشے کی گندی لت کی وجہ سے ایک ماں اپنے بچوں کی دشمن بن گئی۔ اولاد کی اہمیت ان کو پتہ ہوتا ہے جو لا اولاد ہوتے ہیں یا جن کے بچے کمزور و معذور پیدا ہوتے ہیں۔ لا اولاد جوڑے حسرتوں بھری زندگی گزارتے ہیں، لیکن ہمارے ہی معاشرے میں کچھ ایسے سنگ دل اور ناشکرے والدین بھی ہیں جو اولاد جیسی لازوال نعمت کا شکریہ بھی ادا نہیں کرتے، بلکہ اولاد سے جانوروں جیسا سلوک کرتے ہیں۔ سعید آباد پولیس حدود میں چمپا پیٹ کمپاؤنڈ کے باہر بھی ایک ایسا ہی واقعہ دیکھنے میں آیا، جہاں ماں جیسی معذب ہستی کی شبیہ کو داغدار کرنے والا واقعہ پیش آیا، جہاں ایک برقع پوش سنگ دل عورت 2 چھوٹے بچوں 4 تا 5 سالہ عائشہ اور 2 سالہ عابد کے ساتھ پہنچی اور انہیں کمپاؤنڈ کی گیٹ کے باہر چھوڑ کر اندر داخل ہو گئی۔ تقریباً 1 گھنٹے تک اندر نہ جانے کیا کرتی رہی اور باہر نکل کر پہلے تو معصوم بچوں کو دیوانہ وار پیٹا اور پھر معصوم عابد کو زمین پر پٹک کر چلی گئی۔ سامنے موجود شعیب نامی نوجوان نے 4 ٹی وی کے نمائندے سرور کو مطلع کیا، جو وہاں چند ہی منٹوں میں پہنچے۔ اسی دوران وہاں ایک تماشا سا ہو گیا۔ کچھ لوگ لڑکی کو اور کچھ لوگ لڑکے کو ساتھ لے جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ اسی دوران سعید آباد پولیس بھی وہاں پہنچی۔ عائشہ نے بتایا کہ وہ لوگ سلیمان نگر میں رہتے ہیں، ان کے والد ویلڈر ہیں۔ ان کی ماں نے جان بوجھ کر انہیں کئی مرتبہ گما دینے کی کوشش کی، لیکن ہر بار کوئی نہ کوئی ہمدرد مل رہا ہے جو ان معصوموں کو گھر پہنچا رہا ہے۔ میں روز مارتے میرے بھائی کو، اگر میں نہیں آئی تو میرے بھائی کو گرا کے مارتے، پپا لے کے آئے تو پپا کو دانتا تو مارتے، لالے سے ہم لوگ مانگتے کتنے کی بار گھمائے تو ہم لوگ کتنے بار گھما دی اب تک؟ اب تک وہاں اسٹیشن پہ بھی گھمائے، وہاں ایک انٹی لے کے چلے گئے تھے، ایک عورت لے کے گئی تھی، 3 بار گھمائے، بھائی کو بھی 4 بار گھمائے، میرے کو بھی 1 بار۔ لال چھابا کہاں ہے یہ لال چھابا؟ یہ لال چھابا عالم گڑھ کے آگے ہے۔ آپ کا نام کیا ہے؟ عائشہ فاطمہ۔ بچے کا نام کیا ہے؟ عابد۔ عابد۔ یہ سن کر سعید آباد انسپکٹر پی ستیا نے انسانی ہمدردی کا مظاہرہ کیا اور بچوں کو اپنی گاڑی میں بٹھا کر پتہ ڈھونڈتے ہوئے سلیمان نگر پہنچے، جہاں ان کے والد سے ملاقات کے بعد بچوں کو حوالے کیا۔ انسپکٹر پی ستیا نے ماں کی ظالمانہ رویے پر تعجب کا اظہار کیا اور بتایا کہ مقامی افراد اگر انسانی ہمدردی کا مظاہرہ نہ کرتے تو نہ جانے بچوں کا کیا ہوتا۔ انہوں نے بتایا کہ بچوں کی ماں نشے کی عادی ہے اور اس گندی عادت کی وجہ سے وہ بچوں کی دشمن بنی ہوئی ہے۔ ملاردیف علی پولیس نے سرقے کے الزام میں 4 افراد کو گرفتار کیا ہے، جس میں ایک جوینائل بھی شامل ہیں۔
एसीपी अशोक ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने 24 साला महमूद हाफिजुद्दीन, 19 साला एमडी अब्दुल समीर, 20 साला महमूद सोहेल कुरैशी और 16 साला महमूद मन्नान को गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमीन ने 1 जून को पेश आई डकैती की वारदात में शिकायत कुनिंदा शख्स नरेश को जख्मी करते हुए 8,000 रुपए की नकद रकम और एक मोबाइल फ़ोन का सरखा किया था। पुलिस ने मुलजिमीन को हफ्ते की सुबह के औकात में आरामगढ़ चौराहे के पास गिरफ्तार किया। मुलजिमीन के कब्जे से मसरूखा रकम और फ़ोन के अलावा एक कॉलेज गाड़ी भी जब्त की गई है। राजेंद्र नगर पुलिस ने घरेलू कामकाज करने वाली सारिका को गिरफ्तार करते हुए मसरूखा अशिया बरामद की है। एसीपी अशोक ने मीडिया को बताया कि पुलिस ने पी रामा प्रसाद की शिकायत पर कार्रवाई करते हुए 41 साला कुमारी लक्ष्मी को गिरफ्तार किया। पुलिस के मुताबिक मुलजिमा आतापुर के फ्लैट नंबर 206 में रहने वाले रामा प्रसाद के पास काम किया करती थी। 6 जून को रामा प्रसाद ने अलमारी से 20 तोले के सोने और आधा किलो चांदी के जेवरात और दूसरी अशिया गायब होने पर पुलिस में शिकायत दर्ज कराई। चूंकि घर में रामा प्रसाद और उनकी अहलिया के अलावा काम करने वाली लक्ष्मी ही रहते हैं, पुलिस ने सिलसिले में खुसूसी टीम तश्कील देकर हफ्ते की सुबह के औकात में मेहदीपट्टनम से गिरफ्तार करते हुए पूछताछ की तो उसने अपने जुर्म का इतराफ़ किया। पुलिस ने मुलजिमा लक्ष्मी के कब्जे से 6,50,000 रुपये मालियती मसरूखात, तिलाई जेवरात और चांदी की अशिया बरामद करते हुए अदालती तहवील में दे दिया है। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। तेलंगाना में अवाम को मुफ्त तिब्बी मुआयने की सहूलत, जिले हेडक्वार्टर्स के सरकारी दवाखाने में सहूलत फराहम करने का वजीर सेहत लक्ष्मा रेड्डी का ऐलान। हुकूमत और आरटीसी मुलाजमीन तंजीमों के दरमियान बातचीत जारी। आरटीसी कर्ज एक ही वक्त अदा करे, उबूरी राहत नहीं, फिटमेंट का ऐलान करें, मुलाजमीन तंजीमों का मुतालबा। शहर में ईद उल फित्र की तैयारियां उरूज पर, बाजारों में जबरदस्त गहमा गहमी, अवाम खरीदारी में मसरूफ। रानीगंज में एशियन पेंट्स के गोदाम में आतिशबाजी, 3 करोड़ रुपए से ज्यादा के नुकसान का अंदाजा। और मिलारदे फली में 4 सारिक गिरफ्तार, मसरूखा रकम और गाड़ी बरामद। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।